अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डबल एम न्यूज़ हब और मैं हूं आपका मेज़बान आदिल अब्बासी। इस्लामाबाद का सबसे बड़ा अस्पताल पिम्स जिसे कहा जाता है, वो उसका जो बर्न सेंटर है वो तबाही के दहाने पे पहुंच चुका है। वहां पे डॉक्टर्स पे आए रोज़ जो है वो तशद्दुद के वाक़यात सामने आते हैं। बर्न सेंटर के जो डॉक्टर्स हैं उनको हरासा किया जाता है। डॉक्टर इब्राहिम साहब एक ज़िंदा मिसाल है। हाल ही में इनके के साथ भी इस तरह का एक वाक़या पेश आया है और बर्न सेंटर की जो मैंने कहा कि तबाही के दाने पे पहुंचा हुआ है, उसकी क्या वजूहात है, क्या कहानी है, वो डॉक्टर साहब से जानेंगे। सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। सर, पहले तो अपना तारुफ करवाइएगा और फिर ये बताइएगा कि हाल ही में जो वाक़या पेश आया आपके साथ वो बताइएगा। मेरा नाम डॉक्टर इब्राहिम है। मैं एज ए रेजिडेंट ट्रेनी डॉक्टर हूँ बर्न सेंटर्स में। मैं फाइनल ईयर का रेजिडेंट हूँ। मेरी ट्रेनिंग जनवरी में ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमने मुख्तलिफ फोरम्स पे चेंज ऑफ सुपरवाइज़र के लिए एप्लीकेशन दे दी थी, जो अभी तक एड्रेस नहीं की गई है या उन पे काम किया जा रहा है, लेकिन हमें कोई रिज़ल्ट अभी तक नहीं मिला है। तो जो ही हमने मुख्तलिफ फोरम्स पे एप्लीकेशन दे दी तो हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू की गई। 22 अक्टूबर को एक तो 7 सितंबर को वो भी हरासा किया जा रहा था मुझे। अपनी सिक्योरिटी और फिर पीर से एक खातून को बुलाया गया था, हालांकि उसके हाथ में ना कोई नोटिस, ना कोई सर्कुलर या कोई कागज़ डॉक्यूमेंट नहीं था। यही सिलसिला हम जाते हैं उधर और हमें जो है ना एंट्रेंस पे हमें यह बताया जाता है कि आपकी जो है ना आप पे पाबंदी है, आप अंदर नहीं जा सकते। जब भी मैं पूछता हूँ, मैंने डिप्टी डायरेक्टर के थ्रू भी पूछा है कि आप जो एचओडी है या डायरेक्टर है उनसे पूछे कि आप इस तरह क्यों कर रहे हैं, किस कानून के मुताबिक, तो मुझे कहते हैं उनके थ्रू कि माय रूल्स। तो फिर यही सिलसिला जारी रहा, चलता रहा। 22 अक्टूबर को एक बदकिस्मती वाली एक वाक़या इस तरह हो गया। इट वाज अ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट व्हिच हैपेंड टू मी। मैं बर्न सेंटर गया, उन्होंने मुझे स्टॉप किया कि आप अंदर नहीं जा सकते। तो मैंने एक पीसफुल प्रोटेस्ट उस पे स्टैंड आप ली। अपनी ड्यूटी करने गए थे जी जी एज जी यूजुअल? जी जी मैं ड्यूटी पे गया था और मेरी ट्रेनिंग है, मेरे उस्ताद भी उधर ही है। मैं उसके लिए एग्ज़ाम के लिए तैयारी भी कर रहा हूँ। हालांकि हमें पहले ही से डिसएंगेज किया, हम कह के हमें सर्जरी नहीं करने दे रहे हैं, हमारी कोई एक्टिविटी भी नहीं हो रही है, हमारी ट्रेनिंग के जितने भी कंपोनेंट्स है वो कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। तो मैं गया तो इसमें खालिक साहब वो बड़े ही वॉज क्वाइट बेलेजरेंट एंड एग्रेसिव। और फिर जो है ना ईडी साहब प्रोफेसर राना इमरान साहब पहुंच गए। वो पहले बड़े जारह थे, मुझसे उन्होंने पूछा कि क्या कर रहे हो, तुसी मेरे ख़िलाफ़ हो रहे हो, तुसी मेरे साथ पर्सनल हो रहे, ऐसे कुछ अल्फाज उनके थे। मैंने कहा सर मैं आपके साथ पर्सनल नहीं हो रहा हूँ, और ये तो गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल है, इधर तो मैं, अगर आप मुझे काम नहीं कर देंगे तो पीसफुल प्रोटेस्ट इज माई फंडामेंटल राइट। तो कहते हैं कोई फंडामेंटल राइट नहीं है। मेरे साथ गुत्तम गुत्ता हो गए, गाली गलोच पे उतर आए, मुझे गौ से भी मारे, मुझे थप्पड़ भी मारे, और उन्होंने फिर मुझे बालों से भी मुझे ज़दुकोप कर लिया। ये सारे लोगों को, इसमें खालिक साहब भी थे और प्रोफेसर राना इमरान सिकंदर जो पेम्स के एचओडी है वो भी थे। इन्होंने मुझे ज़दुकोप कर लिया। सारे लोगों के जो है ना मेरी इज़्ज़त नफ्स मजरूह की गई। फिर उसके बाद मुझे ज़बरदस्ती अंदर एक रूम लेके गए, घसीटते उधर मुझे बिठाया गया। मेरी साथ बदतमीज़ी की गई, मुझे बैकमेल कर रहे थे कि केस विड्रा करो वरना तुम्हारा करियर हम बर्बाद करेंगे, तुम्हारी ट्रेनिंग को हम बर्बाद करेंगे, और सारी ये चीज़ें तकरीबन 2.5 घंटे 11:20 से 1:30 या 1:40 तक चलती रही। फिर उन्होंने मुझसे ज़बरदस्ती, मेरा फ़ोन उन्हें बाहर लिया था, वो उसका स्क्रीन भी टूट चुका है, प्रोटेक्टर्स, तो उन्होंने कुछ एविडेंसेस भी क्वाश करने की वो कर ली है। मैंने फिर उनसे रिक्वेस्ट की नेक्स्ट डे पे कि ताड़े कराची कंपनी पे गया, एफआईआर के लिए मैंने दरख्वास्त दी, जो अभी तक उस पर काम नहीं हुआ। फिर नेक्स्ट डे 23 अक्टूबर को मैं गया ईडी साहब के पास, वो मिलना नहीं चाह रहे थे। He avoided to meet me, so I dropped the application there for the CCTV footage preservations. उन्होंने अभी तक उस पर कोई काम भी नहीं किया है, और मुझे डर भी है, ख़दशा भी है कि वो सबूत वो मिटा चुके हैं। सर, मुझे ये उसके बताएं, बाद एक क्वेश्चन कि आपने पहले हमें बताया यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कि आप बैरून मुल्क मुलाजमत छोड़ के आए, वहाँ से आप डिग्री लेके आए पाकिस्तान को सर्व करने के लिए, और यहाँ पे आके आप जब मेरिट की बात करेंगे तो आप पे तशद्दुद हो रहा है। फिर मतलब इंसान पे क्या बीतती है? सर उधर मुलाजिमत तो मैं नहीं कर रहा था, मेरी ग्रेजुएशन उधर थी, मैं उधर स्पेशलाइजेशन को कंटिन्यू कर सकता था। और वैसे भी आज के हमारे जो बच्चे हैं वो यूरोप, यूएसए और यूके के ईएसके से दिलदादे हैं, एंड दे सारे इस तरह प्रोसेस में होते। बट मेरा बिलीव है
کہ یور کنٹری آلویز کم فرسٹ اینڈ حب الوطن المنال ایمان، یہ مجھے بچپن سے سکھایا گیا تھا. تو میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنی قوم کی خدمت کر سکوں اور اس میں کسی طریقے سے پارٹیسپیٹ کروں. ہاں اگر ابھی انصاف نہیں ملتا، انصاف مرتا نہیں ہے، اور میرے اگر ابھی نہیں تو شاید بعد میں کہیں ہوگا، لیکن ہونا ہی چاہیے. آئی پرسنلی بلیو. اور یہ ہم اپنی ذات سے نکل چکے ہیں. ابھی ہم چاہتے ہیں کہ بنس سنٹر ہو جو پاکستان کا ایک قومی اثاثہ ہے. اسی برن سینٹر نے 2,50,000 لوگوں کا علاج کیا ہے. اس کے بننے سے پہلے جو ریکوری ریٹ تھی یا مریض کے بچنے کے شرح وہ 22% تھی، ابھی 76% ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ 60% اس میں بہتری آئی ہے. تو یہ قومی سرمایہ ہے، قومی اثاثہ ہے، اور پیٹرول میں ہے، ایک وفاق میں ہے. تو اس کو مزید ایوال ہونی چاہیے، اس میں مزید بہتری آنی چاہیے. یہ تو نہیں ہے کہ کسی کی ذاتی انا اور ضد کی وجہ سے آپ ایک سینٹر کا نام بھی تبدیل کرے، اس کا نامنکلیچر بھی تبدیل کرے، اس کی اسپیشلائزیشن جو ایک پروگرام ہے 6 ایئر پروگرام، بہت اچھا پروگرام ہے، لیول 4 کا پروگرام ہے، پی ایم ڈی سے اور ایچ ای سی سے اپروڈ ہے، اور شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی سے بھی اپروڈ ہے. اس کو ختم کیا جائے. یہ ظلم ہے. اور الٹیمیٹلی اگر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائے تو مریض رولیں گے. ٹھیک ہے. اور مریض بنس کے مریض کا علاج کرنا، سر میں اس کو عبادت سمجھتا ہوں، اور یہ ہماری پوری ٹیم جو ہے نا اس پہ بلیو کرتی ہے. سر اب پاکستان میں جو پہلا پاکستان کا بن سینٹر ہے وہ یہاں پہ بنا تھا. ابھی ایک جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ نان پروفیشنل بندہ ہے، اس کے یہ حوالے کیا ہوا ہے. تو عوام کی زندگی کو بھی تو ان کے مطلب خطرات لا کے نا جو مریض یہاں پہ آتے ہیں. وہ خطرات تو چھوٹی چیز ہوتی ہے. یہ تو اپنی زندگی سے ہاتھ کھو بیٹھے جا رہے ہیں. ڈے بائی ڈے، دن بدن بنس کے مریض جن کو بچایا جا سکتا تھا وہ بے دردی سے مر رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ان کو بچایا جا سکتا ہے. کچھ ایسے بچے ہیں جو 20%، 25%، 30% وہ مر جاتے ہیں. 18% کے بچے مر چکے ہیں. اور ہم نے یہ پرسنٹ کی جب میں بات کر رہا ہوں نا، جب بندہ جل جائے نا تو ہم ایک فارمولہ ہے اس کے تحت، رول آف 9 اس کو کہتے ہیں عام لوگوں کے لیے اس طرح ہے نا، تو ہم اس سے اس کی باڈی کا وہ پرسنٹیج وہ کر دیتے. تو میرے کہنے کا وہ مقصد ہے. تو پہلے جو میجرز برنز ہے، برنز کے پیشنٹ، ان کو ہم نے اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ نے بچایا ہے. ابھی جو نان برنز ہے ان کی کوئی ایکسپرٹیز نہیں ہے، ان کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. دے ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ دا برنز. تو جو برنز کے جو ڈاکٹرز ہے اور جو اسپیشلسٹ ہے اور جو فیکلٹی ممبر ہے ان کو سائڈ لائن کیا گیا ہے. ہم پہ تو پابندی ہے سر، ہم تو اندر جا ہی نہیں سکتے. سر کیوں نہیں جا سکتے؟ ہم نے ان لوگوں کے خلاف مختلف فورم پہ آواز اٹھائی ہے کہ ہمیں انصاف ملا جائے، ہمیں سپروائزر دیا جائے. تو کیا ایک استاد کا تقاضا کرنا، اور آپ اگر اپنے بچے کو پرس کے لیے ٹیوشن کے لیے بھجوا رہے ہیں کسی میتھس کے لیے، تو اس کے لیے آپ ایک استاد جو میتھس اس کو آتا ہے آپ اس کے پاس بھجوائیں گے نا. ایسا تو نہیں کہ دنیات والے تو اس کا نہیں پڑھا سکتے نا. تو دیز تھنگز آر لاجیکل تھنگز. اور آئی وڈ لو ٹو سے a person would train me, or he could be my supervisor who has spent more time than me in the burn surgery. اچھا سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا مطالبہ یہی ہے کہ جو سپروائزر ہے وہ چینج کیا جائے اور ایک ایکسپرٹ بندہ جو ڈگری یافتہ ہو، جو اس پہ ایکسپرٹیز رکھتا ہو، وہ لگایا جائے. سر یہ بھی ایک مطالبہ ہے کیونکہ ان کی وجہ سے ہماری ٹریننگ کمپلیٹلی کمپرومائز ہو گئی. لیکن اس چیز سے بڑھ کے ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا جو ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ سینٹر ہے، پھر اسلام آباد میں ہی ہے، اس کا وجود ہو، یہ ختم نہ ہو، برنز اسپیشلٹی ختم نہ ہو، اور برنز ریزیڈنٹ کے خلاف ہراسمنٹ جو ہراساں کی وہ ہے واقع، یہ انسیڈنٹ، یہ ساری چیزیں سٹاپ ہو. اور میرے ساتھ پرسنلی جو واقعہ ہوا ہے جس میں ای ڈی پروفیسر رانا عمران صاحب خود ہی فزیکلی انوالو تھے، اس پہ ایک ہائی لیول کی ایک کمیٹی ہو، ایک انکوائری ہو، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو. میرا کچھ نہیں ہے، میں عزت اور ذلت ہو تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ جو ہماری کمنگ جنریشنز ہے ان کے ساتھ یہ نہیں ہو. اور باقی آپ نے رپورٹ پڑھی ہوگی کہ 60% آف دا ڈاکٹرز دے ہیو لیفٹ دا پاکستان. اسٹل وی آر ہیئر، وی وڈ لو ٹو سرو آور نیشنز.
ناظرین یہ وہ جذبہ ہے جو یہ بتا رہا ہے کہ ہم اپنے ملک کو سرو کرنے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں، لیکن تقاضا یہ کرتے ہیں کہ میرٹ پہ بات ہو، تقاضا یہ کرتے ہیں کہ جو جس محکمے کا جو ہے وہ اہل ہو اس کو اس کی سربراہی دی جائے۔ ڈاکٹر ابراہیم صاحب کے جو ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی ذاتی مطالبہ نہیں ہے، ایک ہی مطالبہ ہے کہ پاکستان کو سرو کرنے کے لیے جو ہے جو لوگ بٹھائے جاتے ہیں خصوصاً برن سینٹر میں، ان کا کوئی ایکسپیرینس بھی ہونا چاہیے۔ اپنے میزبان عادل عباسی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔